पाकिस्तान इस वक्त सारी दुनिया की नजरों में टॉप पर है। पूरी दुनिया जिस आग की लपेट में आने वाली थी, जिसको तीसरी जंग अजीम आज से चंद हफ्ते पहले कहा जा रहा था, पाकिस्तान के ऊपर बोलने वाले चंद लोग हैं जिनका मैं जिक्र आपके सामने करूंगा। खामखा ये अपनी अपनी जो बातें कर रहे हैं कि ईरान आ रहा है, ईरान आ रहा है। ईरान कहाँ आ रहा है? ईरान ने आपको झंडी करवा दी है। ईरान तो मुज़ाकरात के लिए नहीं आ रहा। शहबाज गिल जो जट है, ये रॉ का एजेंट है, ये पक्की बात है। अब उसको बात करने को कोई नहीं मिली तो उसने पता क्या कहा? वो जो झंडे लगाए हुए थे वही इसरी नहीं किए हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान पूरी दुनिया को होस्ट कर रहा है। पाकिस्तान एशिया का सुपर पावर बन चुका है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं दीन और दुनिया एक साथ विद मौलाना पॉडकास्ट में हूँ आपका होस्ट मोहम्मद अबू बकर। नाज़रीन इकराम, सीधी सादी बातें आज करनी है आपसे, कोई इधर उधर की बातें घुमा फिरा कर कोई बात करने वाली आज बात नहीं है। देखिए, पाकिस्तान इस वक्त दुनिया के सारी दुनिया की नज़रों में टॉप पर है। इस वक्त हर बंदा पाकिस्तान की तरफ निगाहें रख कर बैठा। पूरी दुनिया जिस आग की लपेट में आने वाली थी, जिसको तीसरी जंग अजीम आज से चंद दिन पहले, चंद हफ्ते पहले कहा जा रहा था, पूरी दुनिया के अंदर जो है वो गैस, पेट्रोल, महंगाई के जो वो तूफ़ान आए हुए थे। गरीब आदमी मर रहा था। गरीब आदमी सोच रहा था कि अगर मज़ीद ऐसे दिन रहे तो हम जो है वो ख़ुदकशियाँ कर लेंगे। पूरी दुनिया, आप किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, किसी भी तमद्दुन से ताल्लुक़ रखते हैं, आप किसी भी खुदा को मानते हैं, लेकिन आप ये याद रखिएगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाकिस्तान को ये एज़ाज़ बख्शा कि आज देखिए कि पाकिस्तान के ऊपर बोलने वाले चंद लोग हैं जिनका मैं जिक्र आपके सामने करूंगा। एक हमारा हमसाया हिंदुत्वा, जिसने हमेशा पाकिस्तान को बुरी निगाहों से देखा, पाकिस्तान का नाम लेना पसंद नहीं किया, पाकिस्तान की कभी तारीफ़ नहीं की, लेकिन आज उनके अंदर भी बैठे कुछ लोग, पाकिस्तान की हिंदुत्वा के अंदर बैठे भी लोग पाकिस्तान की तारीफ़ किए बगैर नहीं रह रहे हैं। इसी तरह आप देखिए कि चंद वो शिद्दत पसंद हिंदू जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, उन्हीं के साथ चंद चेहरे जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, जो हर वक्त पाकिस्तान को कभी कहते हैं कि जी पहले तो वो कहते थे कि ईरान खामखा ये अपनी जो बातें कर रहे हैं कि ईरान आ रहा है, ईरान आ रहा है। ईरान कहाँ आ रहा है? ईरान ने आपको झंडी करवा दी है। ईरान तो मुज़ाकरात के लिए नहीं आ रहा। फिर जब उन्होंने कहा ओ बस एवं जी बातें ये कर रहे हैं, कोई बात नहीं होनी है, कोई ईरान शरान नहीं आ रहा यहाँ पर, फिर ईरान भी आ गया, ईरान का वफद आ गया और नायब सदर जो है वो USA का वो आ गया। फिर उसके बाद जो है इन्होंने कहा कि जी वो तो जी ये तो खामखा एलची का वो जो कहते हैं ना डाकिए का किरदार अदा कर रहे हैं, इधर की बात सुनकर उधर की बात सुनकर इनको कौन पूछ रहा है। फिर उनके मुंह के ऊपर तमाचा खुद ईरान ने मारा, खुद उनके मुंह पर तमाचा USA ने मारा। उन्होंने कहा कि जिस अंदाज में पाकिस्तान ने होस्ट किया है, ये 50 साला तारीख़ जो USA और ईरान की आपस में जंग थी, उसके ऊपर कभी भी ये आमने सामने होकर नहीं बैठे थे, कभी भी गुफ्तो शनीद इन्होंने नहीं की थी। आज ये किरदार पाकिस्तान ने बखूबी जो है वो सर अंजाम दिया है। फिर जब मुज़ाकरात हुए तो इन्होंने ढोल बजाना शुरू किए। क्या मुज़ाकरात हुए नहीं जी, वो नाकाम हो गए जी। अच्छा नाकाम हो गए तो वो तो दोबारा होंगे ही नहीं जी। देखें जी, वो तो कतर में जा रहे हैं दोबारा करने के लिए, दोबारा तो वो यूरोप का कोई मुल्क का इंतखाब कर रहे हैं जी, वो तो होगा ही नहीं, ये दोबारा आएंगे नहीं, ये तो इस काबिल नहीं है। किसी ने यहाँ तक जब उसको बात करने का मौका मिला, वो एक हमारा जट जो है ना, वो शहबाज गिल जो जट है, वो कहा करता था कि मैं भी जट हाँ। फिर हमने उसको रोता हुआ भी देखा, फिर जट्टों की तारीख को दाग लगाते हुए भी हमने उसको देखा, फिर फैसलाबाद का नाम बदनाम करते हुए भी हमने उसको देखा। ये तो मैं कहता हूँ कि ये जो बातें सुनने को मिलती हैं ना कि ये रॉ का एजेंट है, ये पक्की बात है, होगा। मेरा दिल तस्लीम करता है, मैं अपनी बात करता हूँ, ये वाकईतन रॉ का एजेंट होगा। अब उसको बात करने को कोई नहीं मिली तो उसने पता क्या कहा? वो जो झंडे लगाए हुए थे वही इसरी नहीं किए हुए थे। ओ बाबा, वो सारे सराह रहे हैं, वो मेहमान नवाजी को सराह रहे हैं और तुझे झंडे मिल गए। अच्छा, उसके बाद इन्होंने कहा जी देखो जी हो गया ना जी, नाकाम नहीं हुआ, मुज़ाकरात हुए ही नहीं, मुज़ाकरा नाकाम हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान पूरी दुनिया को होस्ट कर रहा है। पाकिस्तान एशिया का सुपर पावर बन चुका है
اور انشاءاللہ العزیز آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان سپر پاور پوری دنیا کا بن رہا ہے. پوری دنیا پاکستان کی ہاں میں ہاں ملا رہی ہے. پوری دنیا پاکستان کی نا میں نا ملا رہی ہے. وہ ملک جس ملک کے اندر آج کسی وقت بھی اس کے ریڈار میں جو ہے وہ پورے کا پورا ملک ریڈار میں ہے. کس کے؟ اسرائیل کے، امریکہ کے. وہاں پر ہمارے آرمی چیف اپنا جہاز لے کر پہنچ جاتے ہیں وزیر داخلہ محسن نقوی کے ساتھ. وہ وہاں پر پہنچ جاتے ہیں اور وہاں پر جا کر وہ وزیر خزانہ سے ملتے ہیں اور وہاں پر وہ بڑی بڑی ملاقاتیں کرتے ہیں. کیا ہے یہ؟ وہ پیغام ہے کہ ہم دنیا کے کسی خطے میں بھی کسی حال میں بھی جا سکتے ہیں، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. پھر آپ نے وہ باتیں بھی سنی کہ ایرانی وفد کو کیسے ایران سے پاکستان اسلام آباد تک لایا گیا. پھر ہمارے آرمی چیف صاحب اب ایران پہنچے ہوئے ہیں، تہران میں پہنچ گئے ہیں. اس طرف ان کا تہران پہنچنا اور شہباز شریف صاحب آپ کو سلوٹ ہے. آپ کی یہ ڈپلومیسی جو ہے یہ واقعتاً بڑی عمدہ ڈپلومیسی ہے. اور بعض تو یہ ہمارے پرو پاکستانی جن کا پاکستان کے ساتھ تعلق نہیں ہے، یہ پرو پاکستانی آپ کے اوپر تنقید کر رہے تھے. کیا تنقید کر رہے تھے؟ آرمی چیف سب کچھ کر رہا ہے، یہ تو بس جی وہ بس ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، جو آرمی چیف کہہ دیتا ہے یہ وہی کرتے ہیں. آج آپ کا اکیلے اپنے وفد کے ساتھ سعودی عرب کے شاہی خاندان کو ملنا، وہاں پر پہنچنا اور آرمی چیف صاحب کا ایران پہنچنا، وہ ان کا کام تھا کہ وہ جنگ لگی ہوئی ہے تو جنگ زدہ علاقے میں ان کا جانا بنتا تھا. یہ کتنی پیاری بات ہے. وہاں پر جو ہے وہ وہاں پر ضرورت تھی ہمارے وزیر اعظم صاحب کی سعودی عرب کے اندر، تو ہمارے وزیر اعظم صاحب گئے ہیں وہاں پر. تو یہ کتنی اچھی باتیں ہیں. انشاءاللہ العزیز میں آپ دوستوں سے یہی گزارش کروں گا، تعصب کی آنک اتاریے. پاکستان کو عزت مل رہی ہے. ہم پاکستانی ہیں، ہمیں پاکستانی بن کر دیکھنا ہے، ہمیں پاکستانی بن کر سوچنا ہے، ہمیں پاکستانی بن کر رہنا ہے. ہمیں کسی صورت یہ نہیں سوچنا ہے کہ تم کس کے سر پر سیاست کر رہے ہو. ابھی سیاست کا وقت نہیں ہے. سیاست کے لیے بہت ساری باتیں پڑی ہوئی ہیں، بہت کچھ پڑا ہوا ہے. ہم ایز اے پاکستانی، ایز اے نیشن، ہمیں اپنے پاکستان کا اس وقت جو اللہ نے بلند مقام عطا فرمایا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. اور انشاءاللہ العزیز اس وقت جو ہے وہ ماحول بن رہا ہے کہ پاکستان کے اندر پھر یہ مذاکراتی عمل جو ہے یہ میدان سجنے کو ہے. ہمیں تکبر میں نہیں آنا ہے. ہمیں اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اللہ سے دعائیں مانگنی ہے، ہمیں روزے رکھنے ہیں، ہمیں نوافل ادا کرنے ہیں، اللہ سے حاجت کے نوافل پڑھ کر اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ اے اللہ چاروں طرف سے دشمن ہر وقت ہم پر جو ہے نا وہ نگاہیں رکھ کر بیٹھا ہوا ہے. دشمن اس ایڈونچر کو کسی صورت بھی جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچنے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ ہر وقت یہ طاق لگا کر بیٹھا ہوا ہے کہ کون سا میں ایسا فیل کروں جس سے جو ہے یہ مذاکرات جو ہے یہ ختم ہو جائیں اور مذاکرات آگے نہ بڑھ سکیں اور پاکستان کا نام بدنام ہو یا پاکستان کے اندر کچھ بھی ہونے کو یہ کر سکتے ہیں. لیکن ہمیں اللہ سے پاکستان کی حفاظت مانگنی ہے، پاکستانی فوج کی مدد کے لیے اللہ سے دعا مانگنی ہے اور پاکستان کے اس رتبے کو جو پاکستان کے پاسپورٹ کو عزت ملی، پاکستانیوں کو عزت ملی، پاکستان کو عزت ملی، اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور اللہ سے مدد مانگنی ہے کہ اے اللہ کسی قسم کی بھی نظر ہمارے ملک کو نہ لگنے دینا، ہمارے ملک کی حفاظت رہے. نوافل ادا کرنے، روزے رکھنے ہیں اور مسجدوں کا رخ کر کر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور اللہ سے حفاظت مانگنی ہے. دیکھتے رہیے انشاءاللہ العزیز آپ کے ساتھ پھر ایک ولاگ کے ساتھ، نئے ولاگ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اپنے بھائی محمد ابو بکر کو اجازت دیجیے. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا پوڈکاسٹ، مولانا